बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरी तो समझ में एक बात ही नहीं आती कि जब शादी को 10 साल बीत गए हैं तो फिर अब किस बात का इंतज़ार है। मैं तो बस यही चाहती हूँ कि मेरा बेटा अब जल्दी से दूसरी शादी कर ले। सारी दुनिया में लोग दूसरी तीसरी शादियाँ करते हैं और वैसे भी हमारे मज़हब में इस बात की इजाज़त भी दी गई है। फिर किस बात की देर की हुई है? अरे ये तुम्हारी भावच तो है ही जादूगरनी। ना जाने मेरे मासूम से बेटे को क्या घोल कर पिलाया हुआ है कि वो इस डायन के अलावा किसी और की तरफ देखता भी नहीं है। आज आ जाए इमरान, मैं हर सूरत में उससे बात करके रहूंगी। मेरी सास बड़ी देर से अपनी बेटी के पास बैठी मेरी बुराइयां करने में मसरूफ थी। मेरी नंद जो अभी कुछ देर पहले ही अपने ससुराल से आई थी, वो भी अपनी वालिदा के हाँ में हाँ मिलाने में मगन थी। मैं हमेशा की तरह सुन के बस परेशान ही होती थी, या फिर जब दिल बेहद भर जाया करता तो छत पर जाके स्टोर रूम में रो लिया करती थी। लेकिन इमरान से कभी भी कुछ ऐसा नहीं कहती थी कि उनका दिल उनकी वालिदा की जानब से ख़राब हो। लेकिन अम्मा की दिन ब दिन मुझसे बढ़ती हुई नफ़रत मेरे लिए मुश्किलात खड़ी कर रही थी, क्योंकि मेरे जहन में यह बात आ रही थी कि अगर किसी रोज़ इमरान अपनी अम्मी की बातों में आ गए तो फिर मेरे साथ क्या होगा, क्योंकि मेरा तो कोई और ठिकाना भी नहीं था। बस ये सब कुछ सोचते हुए मेरे आंसू निकल पड़े। मैं पल्लू से अपनी आंखें साफ कर रही थी कि मेरी नद मेरे पीछे न जाने कब से खड़ी हुई थी। कहने लगी, भाभी आप यहाँ पे हैं, मैं आपके घर मेहमान हूँ, कौन सा यहाँ बैठी रहूंगी, शाम तक चले ही जाना है। आपसे इतना नहीं हो सका कि 2 घड़ियाँ मेरे पास भी बैठ ही जाएं। आप जानती तो हैं कि मुझे तो अपने घर के अलावा कहीं चैन आता ही नहीं। लेकिन मैं तो आप लोगों की मोहब्बत में कहाँ दौड़ी दौड़ी आती हूँ। अगर ऐसा ही रवैया रखना है तो मैं आइंदा इधर कभी नहीं आऊँगी। नंद ने मुझे हजारों बातें सुना डाली और फिर अपनी अम्मा के कमरे में जाकर आंसू बहाने लगी। मैं भी दौड़ती हुई पीछे ही गई, उन्हें सफाइयाँ देने लगी, साथ में ही ये भी कि मैं आप लोगों के लिए चाय बना के लाती हूँ, क्योंकि इमरान के आने का वक्त हो चुका था। मैंने मुंह हाथ धोया, कपड़े तब्दील किए। वो हमेशा ही मुझे फ्रेश देखना पसंद करते थे। मैंने चाय बनाई, खाना तो दोपहर में ही बना लिया था। तकरीबन आधे घंटे तक इमरान भी आ चुके थे। मैं चाय के साथ दीगर लवाजमात से ट्रे सजाकर अम्मा के कमरे में चली गई। इमरान मेरी तरफ देखते हुए मुस्कुराने लगे और आंखों ही आंखों में मेरी तारीफ करने लगे। फिर मैं चाय डालकर सबको दे रही थी। उसी दौरान अस्मा, मेरी नंद का 2 साला बेटा, जो कि मेरे ही कमरे में सो रहा था, अचानक ही रोने लग गया। मैंने चाय एक तरफ रखी और उसे उठाने के लिए भागी। सज्जल, देख के भाई आराम से जाओ, कोई बात नहीं, बच्चे रोते ही हैं। इमरान की आवाज़ मुझे अकब से सुनाई दी। ये उनकी आदत थी कि वो हमेशा से ही मेरी ऐसे ही केयर किया करते थे। मैं सारे गम भूल गई थी। फुरकान को उठाते ही मैं उसे प्यार करते हुए अम्मा जी के कमरे में ले आई थी। अरे बहू, बुरा मत मनाना, सुकून और ठंडक तो अपनी कोख से पैदा करदा औलाद को प्यार करते हुए ही मिलता है। तुम चाहे फुरकान को या किसी और के बच्चे को जितना मर्जी प्यार कर लो, लेकिन जब तक तुम्हारी अपनी झोली खाली रहेगी तुम सुकून में नहीं रह सकती। अरे मेरा क्या कसूर है, मेरा तो इमरान इकलौता बेटा है। मेरी सारी उम्मीदें इसी से जारी हुई हैं। क्या मैं सारी जिंदगी पोते पोती की शक्ल देखे बिना ही इस दुनिया से चली जाऊंगी? अम्मा जी की तीखी बातें मुझे पहले ही पूरे दिन से परेशान कर रही थी, अब वो इमरान के सामने भी शुरू हो गई थी। अम्मा जी, आप इमरान की दूसरी शादी कर दें, क्योंकि ये ही शायद बेहतर है, क्योंकि न जाने मुझसे औलाद पैदा भी होनी है या नहीं। मैंने अपनी आंखें पोंछते हुए कहा, जो छलकने को बिल्कुल तैयार थी। मैं फुरकान को अस्मा के हवाले करते हुए अपने कमरे में जाने के लिए बाहर की तरफ जाने लगी तो अचानक ही इमरान ने मेरा हाथ पकड़ लिया। हरगिज नहीं, मैं दूसरी शादी कभी नहीं करूंगा। अगर औलाद होनी हुई तो सज्जल में से ही होगी, वरना दुनिया में बेशुमार जोड़े ऐसे हैं जिनकी औलादें नहीं होती, लेकिन वो बहुत अच्छी जिंदगी बसर कर रहे होते हैं। हम लोग भी अल्लाह पर ही भरोसा रखते हैं। अगर अल्लाह ने चाहा तो हमें भी औलाद जैसी नेमत लाजमी मिलेगी, और अगर नसीब में नहीं तो कोई बात नहीं है, कोई परेशानी नहीं है। अल्लाह हम दोनों को जिंदगी दे, सेहत दे, हम एक साथ ही रहेंगे। इमरान ने खड़े होते हुए बराह रास्त अम्मा जी से कहा, जो इमरान की बातें सुनकर दंग रह गई थी।
लेकिन अब की दफ़ा वो कुछ भी नहीं बोली थी, बल्कि ऊंची आवाज़ में रोने लगी थी। इमरान और मैं कमरे से बाहर निकल आए थे। मैंने अपना हाथ छुड़ा लिया और अपने कमरे में आ गई थी, लेकिन इमरान किचन में गए, मेरे लिए ताज़ा जूस बना कर लाए, फिर मुझे अपने हाथों से पिलाया और कहने लगे कि ये सब कुछ अल्लाह के हाथ में है। दूसरी शादी की क्या गारंटी है कि लाजमी बच्चा होगा। मुझे अल्लाह पर भरोसा है, अगर उसने चाहा तो हमारे बच्चे ज़रूर होंगे। अभी तो तुम ऐसा करो कि जल्दी से ये मुंह सही करके आओ, क्योंकि हम दोनों बाहर लॉन्ग ड्राइव पर जा रहे हैं। लेकिन इमरान, वो घर में अस्मा आई हुई है, उसके मियाँ ने अभी कुछ देर तक उसे लेने के लिए आना है। अगर हम लोग घर पर ना हुए तो वो क्या सोचेगा। मेरा ख्याल है हम लोग कल चले जाएंगे। मैंने इमरान के हाथ में गाड़ी की चाबी देते हुए कहा, लेकिन वो मेरी कहाँ कोई सुनने वाले थे, बस जिद थे। इसीलिए मुझे साथ लिए हुए पोर्च की तरफ बढ़ गए। गाड़ी की फ्रंट सीट पे बैठते ही वो गाड़ी चला चुके थे। सज्जल, तुम पहले ही मेरी फैमिली का बहुत ज़्यादा ख्याल रखती हो, इसलिए हमें कुछ वक्त अपने साथ भी बिताना चाहिए। इसलिए प्लीज़ तुम ये सारे वसवसे जहन से निकाल कर फिलहाल मेरे साथ वक्त गुजारो। इंशाअल्लाह सब कुछ बेहतर होगा। इमरान के साथ मेरी शादी को 10 साल बीत गए थे, लेकिन मुझे हर दिन ऐसे ही लगता था कि जैसे आज ही हमारी शादी हुई हो। लेकिन सिवाय एक औलाद की कमी के मेरे पास किसी भी चीज़ की कोई कमी न थी। हम लोग लॉन्ग ड्राइव के बाद एक अच्छे से होटल में गए, खाना खाया, फिर इमरान ने मुझे कुछ शॉपिंग भी करवाई। बड़ी खुशगवार शाम गुजारने के बाद हम लोग घर आ गए। अस्मा जा चुकी थी, जिसकी वजह से अम्मा जी का मूड बेहद ख़राब था। मैं उनके लिए भी बाहर से खाना लाई थी, लेकिन उन्होंने खाने से इनकार कर दिया। आज तो उन्होंने दूध भी नहीं पिया था, क्योंकि वो आज शदीद गुस्से में थी। फिर मैंने इमरान को दूध देने के बाद किचन की सूरत हाल चेक की। ये देखकर मेरे पैरों तले से ज़मीन ही निकल गई कि सारा किचन फैला पड़ा था। हर तरफ बर्तन ही बर्तन पड़े हुए थे, गंदे मैले कुचैले। कहीं दूध गिरा हुआ था और कहीं पे पत्ती गिरी पड़ी थी। ये सब कुछ देखते हुए मेरे सर में शदीद दर्द होने लगा, लेकिन अब क्या करती, सब कुछ खुद ही तो समेटना था। कमर कसकर मैंने बर्तन धोने शुरू किए तो मुझे रात के 11 ही बज गए। किचन समेटने के बाद मैं कमरे में जाने लगी तो मेरी सास ने मुझे बुला लिया कि मेरे पैरों में बहुत दर्द हो रही है, तेल लगा दो। वहां बैठकर तेल लगाते हुए मुझे रात का 1 बज गया। जमाइयां ले लेकर मेरा बुरा हाल हो चुका था। बड़ी मुश्किल से इजाज़त लेकर कमरे में गई तो इमरान सो चुके थे। थकी हारी मैं भी सो गई। रात भर ठीक से ना सोने की वजह से सुबह आंख ही नहीं खुल सकी थी। इमरान को दफ्तर से लेट हो रही थी, इसलिए वो अम्मा के पास गए कि नाश्ता बना दे। सज्जल की तबीयत ठीक नहीं है। अम्मा जी ने बड़ी मुश्किल से उठते हुए नाश्ता तो बना दिया, लेकिन फिर इमरान के जाने के बाद जो मेरी इज्जत अफजाई हुई, मैं सोच चुकी थी कि आइंदा कभी भी इतनी गहरी नींद नहीं सोऊंगी, अलार्म लगा कर ही सोऊंगी। मैं किचन समेट रही थी कि दरवाजे पर बेल हुई। भागी भागी गई, दरवाज़ा खोला तो सामने काम वाली खाला सुरैया खड़ी हुई थी। मैंने उन्हें अंदर आने के लिए रास्ता दिया। घर की सफाई सुथराई और कपड़े धोने की जिम्मेदारी उन्हीं की थी। बारी बर्तन धोना और खाना बनाना मेरी जिम्मेदारी थी। इमरान एक मल्टीनेशनल कंपनी में काम करते थे। अच्छी खासी तनख्वाह होने की वजह से हमारा गुजारा बड़ी आसानी से हो रहा था। बस एक औलाद की कमी ने मेरी सारी खुशियों को ख़त्म कर दिया था। खाला सुरैया मेरी शादी से पहले से ही यहाँ पर काम कर रही थी। बड़ी अच्छी ईमानदार खातून थी, कभी भी कोई चीज़ आगे पीछे नहीं हुई थी। यही वजह थी कि इमरान भी उनका बहुत ख्याल रखते थे। वो काम ख़त्म करने के बाद कुछ देर अम्मा जी के पास बैठा करती थीं। वही दुख दर्द अम्मा जी हर एक से करती थी। आज भी वो ये सारी बातें ही कर रही थी। अरे बड़ी बीबी जी, अब तो डॉक्टरी इलाज इतने ज़्यादा निकल आए हैं कि अब भी भला कोई परेशानी हो सकती है दुनिया में। अरे बीबी जी, परेशानियां तो हमारे ज़माने में हुआ करती थी, जब कोई इलाज मुआवजा ही नहीं होता था। आप सज्जल बीबी को बड़े अस्पताल लेकर जाएं ताकि वहां उनका इलाज हो सके। बाकी तो इमरान बाबू को लड़कियों की कोई कमी नहीं है। आखिर बात सुरैया खाला ने कुछ धीमे अंदाज में की थी, इधर उधर देखते हुए। अरे इतने तो इलाज करवा चुके हैं, मुझे तो लगता है कि मेरी बहू है ही भांज, तभी तो कोई इलाज मुआवजा भी उस पर असर नहीं करता।
میں تو اب اپنے عمران کی دوسری شادی ہی کروں گی۔ بڑی بیوی، اگر آپ میری بات مانیں تو آپ کے سارے مسائل حل ہو سکتے ہیں۔ خالہ سریا نے اماں کو نہایت رازداری سے بتاتے ہوئے کان کے قریب ہونا مناسب سمجھا۔ اماں بھی ان کے اور قریب ہو کر سننے لگیں۔ بڑی بیوی جی، ہمارے گاؤں سے 5 میل کے فاصلے پہ ایک بہت بڑا پیپل کا درخت ہے، جہاں پہ لوگ ایک کپڑا سا باندھ کر آتے ہیں۔ اس کپڑے کے مرہون منت ہی اللہ بے اولاد عورتوں کی کوک بھر دیتا ہے۔ یہ تو سالہ سال سے ایسا ہی ہوتا رہا ہے۔ لوگوں کا بہت عقیدہ ہے اس بات پہ۔ ویسے بھی آپ خود بھی تو یہ کہتی ہیں نا کہ پیر کامل ہوتا ہے، یقین کامل نہیں ہوتا۔ خالہ سریا نے اماں جان کو جب اس درخت پہ کپڑا باندھنے کا مشورہ دیا تو میں وہاں پہ نہیں تھی، اس لیے یہ ساری باتیں میری غیر موجودگی میں ہوئی تھی۔ لیکن نہ جانے کیوں اماں جی کا رویہ اس بات کے بعد میرے ساتھ بہت اچھا ہو گیا تھا۔ اس بات کی سمجھ تو مجھے بہت بعد میں آئی تھی۔ سریا خالہ کام ختم کر کے جا چکی تھیں۔ اماں جی کی دوا کا وقت ہو گیا تھا، جو ان کو 1 بجے دینی ہوتی تھی دودھ کے ساتھ۔ میں ان کے لیے گرم دودھ لے کر گئی۔ وہ تسبیح پڑھنے میں مصروف تھیں۔ مجھے دیکھتے ہوئے کہنے لگی کہ سجل، مجھے تم سے کوئی دشمنی نہیں ہے۔ تم جانتی ہو کہ میرا ایک ہی بیٹا ہے۔ میں چاہتی ہوں کہ یہ آنگن پوتے پوتیوں کی آوازوں سے گونج اٹھے، پورے گھر میں بچوں کی کلکاریاں ہوں اور چہکتے پھریں یہاں سے وہاں تک۔ لیکن مجھے فی الحال ایسے کوئی آثار نظر نہیں آ رہے ہیں۔ تم میری بات مان لو اور جہاں پہ سریا بتا رہی ہے وہاں تمہارے ساتھ چلتی ہوں۔ کچھ بھی تو نہیں کرنا، بس ایک کپڑے کو وہاں باندھ کر آنا ہے۔ جب تمہاری گودھاری ہو جائے گی تو بس اس کپڑے کو کھول کر آنا ہے۔ تم میری بات کو سمجھ رہی ہو نا؟ دیکھو میری بیٹی، مجھے مایوس مت لوٹاؤ۔ میرے پاس میرے عمران کے علاوہ کوئی اور نہیں ہے۔ اگر میرے 2-3 بیٹے اور ہوتے تو یقیناً میں کچھ صبر سے کام لیتی، لیکن ابھی میں مزید صبر نہیں کر سکتی۔ میں جانتی ہوں کہ عمران بھی اس کمی کو بہت زیادہ محسوس کرتا ہے، بس وہ کہتا نہیں ہے۔ لیکن مردوں کے دماغوں کا کچھ پتہ نہیں ہوتا۔ وہ اکثر اوقات ایسی جلد بازیاں بھی کر لیتے ہیں کہ بیویوں کو کچھ بھی سوچنے سمجھنے کا موقع ہی نہیں ملتا۔ میری بچی، تم میری لاج رکھ لو اور اپنے لیے بھی آسانیاں پیدا کرو۔ جس انداز میں مجھے اماں جی نے کہا تھا، میرے دل میں نرم گوشہ پیدا ہو گیا تھا، اس لیے میں مان گئی۔ وہ بہت خوش ہو گئی تھی۔ شادی کے 1 سال تک جس طرح ان کا رویہ میرے ساتھ تھا، آج بھی بالکل ویسا ہی ہو گیا تھا۔ میں کھانا بنانے چلی گئی۔ دل بہت زیادہ پریشان تھا، اس لیے میں نے شام تک عمران کے آنے تک خود کو بہت زیادہ مصروف رکھا تھا۔ لیکن عمران کو اس ساری بات کی بھنک بھی نہیں پڑنے دی تھی، کیونکہ اماں جی نے سختی سے منع کیا ہوا تھا۔ کیسا رہا آج کا دن؟ ہمیشہ کی طرح عمران مجھ سے پوچھ رہے تھے اور میں خود کو بہت نارمل رکھتے ہوئے ان کے ساتھ گپ شپ کرنے میں مصروف تھی۔ رات سونے سے قبل میں نے ہمیشہ کی طرح نماز پڑھی، دعائیں کی اور یہ پکا ارادہ بنا لیا تھا کہ اس جمعرات کو لازمی اماں جی کے ساتھ اس سریا خالہ کی بتائی ہوئی جگہ پر جاؤں گی۔ آج منگل تھا۔ رات تو جیسے تیسے گزر گئی، لیکن اگلے دن طبیعت میں عجیب سا بوجھل پن رہا۔ شاید وہاں جانے کا ڈر تھا یا عمران سے بات چھپانے کا خوف، مجھے کچھ بھی سمجھ میں نہیں آ رہی تھی۔ بدھ کی صبح صبح ہی عمران کو آفس سے کال آ گئی کہ فارن ڈیلیگیشن کے ساتھ 2 دن کی ورکشاپ ہے، جس میں عمران کی موجودگی بہت ضروری ہے۔ میٹنگ کراچی میں ہونا تھی، اس لیے عمران کو آج دوپہر کو ہی 12 بجے کی فلائٹ سے کراچی کے لیے نکلنا تھا۔ واپسی میں 3 دن بھی لگ سکتے تھے، کیونکہ موسم کا کچھ پتہ نہیں تھا۔ ہمارے ہاں بارشیں بھی جلد ہی شروع ہو جایا کرتی تھی۔ عمران کو سی آف کرنے میں گیٹ تک گئی۔ وہ مجھے بہت ساری نصیحتیں کر کے گئے تھے، بار بار کال کرنے کی ہدایت بھی کی تھی اور مجھ سے پوچھ کر گئے تھے کہ کیا کیا لے کر آؤں۔ میرا دل بہت ہی اداس ہو رہا تھا، لیکن کہیں نہ کہیں اللہ پاک پہ بھی مکمل طور پہ بھروسہ ہو رہا تھا۔ رات تک کاموں میں لگی رہی سریا خالہ کو اماں جی نے بتا دیا تھا کہ ہم لوگ جمعرات کو تیار رہیں گی، بس تم وقت پہ پہنچ جانا۔ اور جب حسب معمول سریا خالہ جمعرات کو ٹھیک وقت پہ پہنچ چکی تھی، ہم لوگ آٹو کروا کے گئیں۔
सुरैया खाला का गांव हमारे इलाके से तकरीबन आधे घंटे की मुसाफत पे था और फिर आगे 5 मील जाना था। ऑटो वाले को अम्मा ने ज़्यादा पैसे दिए क्योंकि वो अपनी नस्ल बढ़ाने के लिए तो कुछ भी कर सकती थी। इसके लिए तो वो खुले दिल से पैसे लुटाने के लिए तैयार थी। मुझे भी खुशी हुई कि चले मेरे लिए कुछ तो कर रही हैं ना। मैं पूरा रास्ता सोचती आई कि ज़िंदगी में पहली दफ़ा मैंने इमरान से कोई बात छुपाई थी। अजीब तरह के वसवसे आ रहे थे, इसलिए खौफ भी था कि अगर उन्हें कहीं पता चल गया तो क्या होगा। लेकिन फिर साथ ही दिल इस बात पे भी मुतमईन था कि अगर अल्लाह ने हम पे करम कर दिया तो इमरान को ही सबसे ज़्यादा खुशी होगी। अम्मा जी मुझे बहुत सारी तसल्लियां दे रही थी। हम लोग अपनी मतलूबा जगह पे पहुंच चुके थे। जब हम लोग ऑटो से नीचे उतरे तो मैं वहां पे मौजूद रश आवर हुजूम को देखकर दंग रह गई थी। इस कदर वहां रश था कि क्या बताऊं। अम्मा जी ने रिक्शा वाले को वापसी के लिए भी बुक करवा लिया था, इसलिए वो हमारा एक तरफ खड़ा होकर इंतजार करने लगा था। मैं अम्मा जी के साथ साथ ही चल रही थी, जबकि खाला सुरैया हमारे आगे आगे चल रही थी। बहुत ज़्यादा भीड़ में से गुजरते हुए कुछ आगे बढ़े तो एक ढलवान आई। उस ढलवान पे भी बहुत रश था। जब गौर से देखा तो उस ढलवान के ऊपर से कहीं से पानी गिर रहा था, और जहाँ जहाँ भी वो पानी गिरता था लोग उसके आगे पानी भरने वाले बर्तन करते थे। उनके मुताबिक ये पानी शिफा वाला है, उस पानी की बरकत से बहुत सारे मसाइल हल हो जाते हैं। मैं जब अपनी अम्मी के घर होती थी शादी से पहले, उस वक्त भी ऐसी बातों पे यकीन नहीं रखती थी, ना ही हमारे घरों में ऐसे मामलात होते थे। मेरे वालिद मोहतरम एक पढ़े लिखे इंसान, एक स्कूल से हेड मास्टर रिटायर हुए थे। वो इन पीरों फकीरों को बिल्कुल भी नहीं मानते थे। उनका कामिल यकीन बस अल्लाह की ज़ात पे था। लेकिन आज अगर वो जिंदा होते तो खुद देख लेते कि कैसे उनकी लाडली तरीन बेटी जगह जगह पे रुल रही है। ये सब कुछ सोचते हुए मेरी आंखों में आंसू भर आए थे। लेकिन अपने मुस्तकबिल को बचाने के लिए मुझे ये सब कुछ करना पड़ रहा था। हम लोग एक कच्चे रास्ते से चलते हुए उस दरख्त के करीब जाना चाहते थे। रास्ता कुछ ज्यादा ही कच्चा और कठिन था। शायद माँ के कदमों तले जन्नत भी इसीलिए रखी हुई थी कि वो बेहद जतन करती है अपनी औलाद के लिए। इसीलिए आज मेरे लिए भी ये सब कुछ बेहद मुश्किल हो रहा था। लेकिन फिर एक मौहूम सी उम्मीद हर दिल में जाग रही थी कि अल्लाह पाक यहाँ आकर ही मेरी फरियाद को सुन लें। हम लोग खाला सुरैया के बताए हुए रास्ते पे चलती हुई आगे की तरफ बढ़ रही थी। बहुत ज़्यादा रश था, लेकिन हैरत की बात तो ये थी कि सारी खातीन ही थीं, कोई एक भी मर्द नहीं था। वो दरख्त अब हमारे बहुत करीब आ रहा था। उस दरख्त की लंबाई चौड़ाई देखते हुए मेरे रोंगटे खड़े हो रहे थे। खातीन बड़े अदब व एहतराम के साथ उसकी शाखों, तनों, पत्तों, गर्ज ये कि जहाँ जहाँ भी उन्हें जगह मिल रही थी वहाँ पे वो कपड़ा बांधती हुई नजर आ रही थी। फिर मेरी नज़र उस बड़े से दरख्त के साथ खड़े एक बेरी के दरख्त पर पड़ी, जिस पे बेशुमार बेर लगे हुए थे। निहायत खूबसूरत सब्ज रंग के बेर, खूब मोटे ताजे बेर। लेकिन वो दरख्त मुकम्मल तौर पे साफ शफाफ था। सिवाय चंद काले धागों के किसी ने वहां पे काले धागे बांधे हुए थे। खाला सुरैया ने मुझे इशारे से अपने पास बुलाया और कहा कि बेटी इस दरख्त पे कपड़ा बांध दो। मैं आगे बढ़ी। बड़ी नियत के साथ मैंने अपने पर्स में से एक सब्ज रंग का कपड़ा निकाला और फिर उसे उस दरख्त के साथ बांध दिया। लेकिन हवा का एक ठंडा झोंका आया और कपड़ा खुलकर उस बेरी के दरख्त की तरफ उड़कर चला गया। मैं भागती हुई गई, लेकिन वो कपड़ा उस बेरी के दरख्त के पास पड़ा हुआ था। मैंने जल्दी से उस कपड़े को उठाया और वापस उसी बड़े दरख्त के साथ बांध दिया। न जाने क्यों दिल पे एक अजीब तरह सा बोझ सा आ गया था। बजाय इसके कि कुछ सुकून मिले, मैं पहले से भी ज्यादा उदास हो गई थी। सुरैया खाला ने मुझे कहा कि यहाँ करीब ही एक पानी का छोटा सा नाला है, वहां से कुछ पानी भी पी लो। पहले तो मुझे कराहत सी महसूस हुई, लेकिन फिर मैंने अपनी ज़रूरत और मजबूरी की वजह से उस पानी को भी पी लिया। मैं जिस जगह पे बैठकर पानी पी रही थी, फिर वहां से उठकर हम लोग वापस ऑटो की तरफ आ रहे थे। ऑटो वाला करीब की मस्जिद में नमाज पढ़ने के लिए गया था। हम लोग उसी का इंतज़ार कर रहे थे। जब ही एक औरत हमारे करीब से गुजरी, मैं न जाने क्यों उसकी तरफ ही देखे जा रही थी।
وہ میری طرف دیکھنے لگی اور پھر واپس مڑ کر میرے پاس آئی، کہنے لگی کہ بہت پریشان لگتی ہو۔ نہ جانے کیوں کوئی جان پہچان بھی نہ ہونے کے باوجود میں نے اسے ساری پریشانی بتا دی۔ وہ پہلے تو میری بات سنتی رہی، پھر کہنے لگی تم سورہ جن کی باقاعدگی سے تلاوت کرو، کیونکہ جنات کی کثیر تعداد میں اولادیں ہوتی ہیں، وہ بھی اللہ کی پیدا کردہ مخلوق ہیں، اس لیے اگر تم سورہ جن پڑھو گی تو یقیناً تم پہ اللہ اپنا کرم کریں گے۔ میں اس کی باتیں بڑے غور سے سن رہی تھی۔ وہ یہ باتیں کر کے اپنی منزل کی طرف چل پڑی۔ نہ جانے کیا تھا اس کی آنکھوں میں کہ جب تک میں اس سے باتیں کرتی رہی میں بس اس کے نہایت چمکدار چہرے کو بنا آنکھیں جھپکے دیکھتی رہی تھی۔ پتہ نہیں ایسا بھی کیا تھا اس کے چہرے پہ کہ میری سمجھ سے بالا تر تھا۔ ہم لوگ گھر آ گئے تھے، لیکن جب سے میں وہاں سے ہو کر واپس گھر آئی تھی میرے دل کے سارے بوجھ ہلکے ہو چکے تھے۔ میں خود کو بہت نارمل محسوس کر رہی تھی۔ عمران کے ساتھ بھی لمبی باتیں کی، وہ بھی ہلکے پھلکے ہو چکے تھے۔ گھر کے کاموں کو بھی دل لگا کر کرتی رہی۔ شام کو ہمارے ساتھ والے گھر میں علی صاحب رہتے ہیں، ان کی بیٹی کا نکاح تھا، وہ خاص طور پہ دعوت دے کے گئے تھے۔ اماں جی کہنے لگی کہ عمران تو گھر نہیں ہے، ایسا کرو کہ اچھا سا تیار ہو جانا، ہم دونوں ہو آئیں گی۔ میں بھی خوب دل لگا کر تیار ہوئی، پھر ہم دونوں ان کی طرف چل دیں۔ بڑا ہی اچھا انتظام کیا ہوا تھا۔ علی صاحب کی اکلوتی بیٹی کا نکاح تھا، اس لیے انہوں نے کوئی کسر نہیں چھوڑی تھی۔ شاندار کھانے کا انتظام بھی کیا گیا تھا۔ جس میز پہ ہم دونوں بیٹھی ہوئی تھیں وہاں پہ ایک اور خاتون بھی آ کر بیٹھ گئی تھی۔ وہ مجھ سے باتیں کرنے لگیں، پھر بچوں کے بارے میں پوچھا تو میرے چہرے پر پھیلنے والی مایوسی سے وہ سمجھ چکی تھی کہ میری اولاد نہیں ہے۔ وہ کہنے لگیں کہ سورہ جن کی تلاوت کرو، سارے مسائل حل ہو جائیں گے۔ میں حیران تھی کہ اس سے پہلے تو میں نے کبھی بھی سورہ جن کو اس مقصد کے لیے نہیں سنا تھا، لیکن آج پھر یہ سب لوگ ایسا کیوں کہہ رہے ہیں؟ لیکن اب تو میرے دل میں بھی یہ بات آ گئی تھی کہ مجھے سورہ جن اب تو لازمی پڑھنی ہی ہے۔ فنکشن سے ہم لوگ رات 11 بجے کے قریب فارغ ہوئے تھے۔ گھر واپسی پہ میں نے اماں سے کہا کہ مجھے ایسا لگتا ہے کہ اب میری کوک بہت جلد بھر جائے گی۔ وہ میری اس امید پہ دل سے بہت زیادہ خوش ہو گئی تھی، بہت ساری دعائیں دینے لگی تھی۔ گھر آ کر میری طبیعت میں ہلکا سا بوجھل پن تھا، طبیعت بہت خراب ہو رہی تھی، دل متلانے لگا تھا۔ اماں جی تو وہاں سے آتے ہی سو گئی تھی، لیکن میں رات بھر نہ سو سکی۔ صبح تک ویسے ہی نڈھال ہو چکی تھی۔ اماں جی کے لیے بڑی مشکل سے ناشتہ بنایا تھا۔ وہ میرے چہرے کی طرف دیکھ دیکھ کر پریشان ہو رہی تھی، پھر پوچھنے لگیں کہ سجل کیا بات ہے۔ میں نے انہیں ساری بات بتا دی۔ وہ مجھ سے کہنے لگیں کہ فوراً میرے ساتھ ہسپتال چلو۔ خوشی کے مارے ان کے پیر زمین پر نہیں لگ رہے تھے۔ ہم دونوں ایک قریبی ہسپتال میں گئیں۔ میرا چیک اپ ہوا، جس کے بعد مجھے 10 سالوں کے بعد یہ خوشخبری ملی کہ میں ماں بننے والی ہوں۔ یہ خبر ایسی تھی کہ میں اس خبر کو سننے کے بعد کافی دیر تک سکتے کے عالم میں رہی تھی۔ اسی وقت اماں جی نے عمران کو فون کر کے یہ اتنی بڑی خوشی کی بات بتائی۔ میکے میں تو صرف ایک بھابھی اور اس کے 2 بچے شامل تھے۔ بھائی تو عرصہ دراز سے بیرون ملک میں ہی رہتا تھا اپنے بیوی بچوں کے ساتھ، اس لیے ان کا آنا جانا بالکل بھی نہیں تھا، اس لیے ان کو بتانے کا کوئی بھی فائدہ نہیں تھا۔ لیکن میرا دل کر رہا تھا کہ یہ خوشی کی خبر پوری دنیا کو سنا دوں۔ بھابھی کو فون کیا تو وہ کہنے لگی کہ ٹھیک ہے، مبارک ہو، لیکن ہم پاکستان آنے کا سوچ بھی نہیں سکتے، اور ساتھ ہی کھٹاک سے فون بند کر دیا۔ مجھے تو گھر بھر میں ہتیلی کا چھالا بنا کر رکھا جاتا تھا، لیکن اب تو کئی آنسو میرے رخساروں پر بہہ نکلے۔ عمران کی واپسی ہو چکی تھی، وہ تو خوشی سے پاگل ہو رہے تھے۔ ایک اور کام والی رکھ لی گئی تھی۔ میں تو مکمل طور پر بیڈ ریسٹ پر تھی، پورا دن بس آرام ہی آرام۔ لیکن میں نے سوچا کہ قرآن پاک کو ہی پڑھا جائے۔ سب سے پہلے میں نے سورہ جن ہی کی تلاوت شروع کی۔ نہ جانے کیوں ایسا بھی کیا تھا اس صورت میں کہ جیسے جیسے میں پڑھتی جاتی تھی مجھے ایسا لگتا تھا جیسے وہ میرے وجود میں کوئی ہلچل پیدا کر رہی ہے۔ میں پہلے سے بھی زیادہ تر و تازہ ہونے لگتی تھی۔ ایک شام کو دوپہر کا کھانا کھانے کے بعد میں چھت پہ کچھ دیر کے لیے چہل قدمی کرنے کی غرض سے چکر لگا رہی تھی۔ میرے دل میں ایک عجیب سی ہلچل ہو رہی تھی۔ ہمارے گھر کی چھت بہت کھلی اور وسیع تھی، اس پہ چکر لگانے سے مجھے کافی سکون مل رہا تھا۔
वॉक करते करते मैं थक गई तो निढाल होकर एक तरफ रखी हुई कुर्सी पर बैठ गई थी। सांस को बहाल करने के लिए लंबे लंबे सांस लेने लगी थी, लेकिन तबीयत में अब भी बोझलपन शामिल था। हमारे घर की पिछली तरफ काफी अरसे से बना हुआ घर बंद पड़ा हुआ था। इमरान बताते थे कि उनका एक ही बेटा था जो करंट लगने से फौत हो गया था। बस तब से लेकर अब तक वो इस घर में वापस नहीं आए हैं। मैं ना जाने क्यों उस घर की तरफ गर्दन उठाए देखने लगी थी। उस घर में तो कोई भी नहीं था, लेकिन मुझे ऐसा लग रहा था कि उनकी दूसरी मंजिल में बने हुए एक कमरे की रोशनी कभी तेज हो रही थी और कभी हल्की हो रही थी, जिसकी वजह से मुझे उसमें कोई चलता हुआ भी नजर आ रहा था। पहले तो मैं कुछ डर गई थी, लेकिन फिर मजबूत होकर बैठी रही। लेकिन लाइट जलने और बुझने का अमल अभी तक शुरू था। अचानक ही उस कमरे की खिड़की खुली और उसमें से एक नौ उम्र लड़का झांक कर मेरी तरफ ही देखने लगा। वो मुस्कुरा रहा था। मैंने भी ना जाने क्यों उसकी तरफ देखकर मुस्कुराना शुरू कर दिया था। वो काफी देर उस खिड़की में खड़ा मुस्कुराता रहा। मैं भी ये सब कुछ करती रही। फिर एकदम से वो रोशनी मुकम्मल तौर पे अंधेरे में बदल गई। मैंने बहुत इधर उधर देखा, लेकिन रोशनी दोबारा नहीं जली। अचानक ही किसी ने मेरे कंधों पे हाथ रखा। मेरी तो चीख ही निकलते निकलते रह गई, क्योंकि इमरान साथ ही हंस पड़े थे। मैंने एकदम से पीछे मुड़कर देखा, वो खड़े मुस्कुरा दिए थे। बेगम साहिबा ऐसी हालत में अकेले कहीं भी नहीं जाते, ना अकेले खड़े होते हैं। अम्मा जी भी सख्ती से मना करती हैं। वो बड़ी मोहब्बत से मेरी नाक को छेड़ते हुए कह रहे थे, जी अच्छा जनाब, मैं नीचे जा रही थी। बस हम दोनों नीचे अपने कमरे में आ गए थे। खाना मुझे आज कल बेड पे ही मिल रहा था। इस कदर आराम की सूरत में मेरा वेट भी बढ़ गया था। खाना खाने और दूध पीने के बाद इमरान तो सो चुके थे। मैं वुजू करके आई और नमाज पढ़ने के बाद कुरान पाक लेकर बैठ गई। सूरह जिन अब तो मुझे ज़बान याद होने लगी थी, इसलिए मैं उस सूरह को जल्दी से पढ़ लिया करती थी। मुझे अब नींद आ रही थी। मैंने घड़ी की जानिब देखा तो रात के 10 बज रहे थे। मैंने इमरान पे फूंक मारी और फिर सोने की तैयारी करने लगी। रात भर इतने सुकून से सोई कि शायद जिंदगी में पहली दफा इतने सुकून से सोई थी। सुबह फजर के वक्त आंख खुली, इमरान को भी जगाया कि नमाज पढ़ लें। वो भी बड़ी बाकायदगी से नमाज पढ़ने लगे थे। इस बात की मुझे बड़ी खुशी महसूस हो रही थी, वरना तो मेरे इस ससुराली खानदान में न जाने ऐसा क्या था कि नमाज पढ़ने की कोई खास चाह नहीं की जाती थी। मैं तो अब कुरान पाक भी लाजमी पढ़ती थी। खास तौर पे सूरह जिन की तिलावत ऐसे शौक और ज़ौक से करती थी कि मेरे लिए इस सूरत की वजह से ही इतनी आसानियां पैदा हो गई हैं। नाश्ता वगैरह करने के बाद इमरान तो ऑफिस चले गए, लेकिन उसी दिन अस्मा मुझसे मिलने के लिए आ गई थी। भाई के आंगन को खिलता देखने की चाह में बड़ी खुश थी। अस्मा का ये रवैया पहले मेरे साथ जो भी था, लेकिन अब वो बहुत ज्यादा बदल गई थी। मैं भी घर के सुकून की वजह से बड़ी मुतमईन रहने लग गई थी। अस्मा मेरे पास ही आकर बैठ गई थी। मुझसे मेरी तबीयत से लेकर बेबी की शॉपिंग तक तमाम बातें डिस्कस कर रही थी। हंसी खुशी पूरा दिन गुजारने के बाद वो शाम को वापस जाने के लिए तैयार थी कि उसके शौहर की कॉल आई कि एक रात अम्मी की तरफ रह लो, वो कल ऑफिस से वापसी पे उसे ले लेंगे। वो भी इस बात पे खुश हो गई थी। शाम को इमरान ऑफिस से वापस आए तो कहने लगे कि आज बाहर कहीं चलते हैं। मैं अपने कमरे में ही थी। इमरान के कहने पर तैयार होने के लिए चली गई। मेरा कमरा वैसे तो ऊपर वाली मंजिल पे था, लेकिन अभी प्रेगनेंसी होने की वजह से मैं नीचे वाले कमरे में शिफ्ट हो गई थी। ये कमरा पहले भी किसी ज़माने में इमरान की दादी के ज़ेरे इस्तेमाल था, लेकिन अब हम लोग इसे मेहमानों के कमरे के तौर पर इस्तेमाल कर रहे थे। मैं अपने कमरे में तैयार हो रही थी कि अचानक ही कमरे की खिड़की खुलने और बंद होने लगी। यकबस्ता सी हवाएं खिड़की के जरिए अंदर आ रही थी। मेरा जिस्म इस सर्दी से दर्द कर रहा था। मैं आगे बढ़ी और खिड़की को बंद कर दिया। वापस आकर तैयार होने लगी। अभी कलाइयों पे चूड़ियां डाल रही थी कि खिड़की एक दफा फिर से खुल गई। मैंने उसे जाकर बंद किया, लेकिन खिड़की बंद होने का नाम ही नहीं ले रही थी। जोर लगा लगा कर थक गई, लेकिन खिड़की ऐसे हो गई थी जैसे बहुत वजनी हो और उसको कई कई लोगों ने मिलकर पकड़ रखा हो। मैं कुछ देर के लिए घबरा गई और एक दफा फिर से कोशिश करने लगी। खिड़की बंद हो गई, लेकिन मैं हैरान बहुत हुई। अस्मा मुझे बुला रही थी।
میں نے آخری دفعہ خود کو آئینے میں دیکھا اور کمرے کا دروازہ بند کرتے ہوئے باہر نکل گئی، لیکن نہ جانے کیوں میرا وہم تھا یا واقعی ایسا تھا، مجھے ایسے لگا کہ میرے کمرے سے نکلنے کے ساتھ ہی کھڑکی ایک دفعہ پھر سے کھل گئی تھی۔ مین کمرے میں جا کر ایک دفعہ پھر سے دیکھنے لگی تھی، لیکن عمران کی آواز پہ میں نہ جا سکی۔ فوڈ سیور میں کھانا کھانے کے لیے ہم لوگ نکل پڑے۔ اماں جی ساتھ نہیں گئی تھیں، ہم تینوں ہی تھے۔ فرقان کو بھی اماں جی کے کہنے پہ گھر ہی چھوڑ دیا تھا کہ سردی بہت ہے، اس لیے چھوٹے بچے کو ساتھ لے جانے کی ضرورت ہی نہیں ہے۔ ہم لوگ اماں جی سے کہہ کر آئے تھے کہ ہم لوگ جلد ہی گھر واپس آ جائیں گے، لیکن وہی بات کہ انسان سوچتا کچھ ہے اور ہو کچھ اور جاتا ہے۔ فرقان سو رہا تھا جب ہم لوگ گھر سے نکلے تھے۔ اماں جی کو کھانا بنا کر دے دیا تھا، کیونکہ وہ کہہ رہی تھی کہ روز روز باہر کے کھانا کھانے سے میرا معدہ بہت زیادہ ڈسٹرب ہو گیا ہے۔ فرقان سو رہا تھا۔ اماں جی نماز پڑھنے لگی۔ نماز پڑھنے کے بعد وہ بہت لمبی تسبیحات کرتی تھی، اس لیے نہ جانے کیسے لیکن وہ تسبیحات کرتے کرتے سو گئیں۔ پھر وہ کچھ ہوا جو کبھی بھی نہیں ہونا چاہیے تھا۔ ہم لوگ کھانا کھانے میں مصروف تھے، اچانک ہی میری طبیعت خراب ہو گئی کہ میرے پیٹ میں شدید درد شروع ہو گیا۔ میں درد سے دوہری ہو رہی تھی۔ جلدی سے قریبی ہسپتال لے گئے۔ اماں جی کو کچھ بھی نہیں بتایا تھا۔ ڈاکٹر نے رپورٹ کی، لیکن الٹرا ساؤنڈ میں تو کچھ بھی نہیں آیا تھا۔ سب بہت پریشان تھے کہ آخر یہ کیا ماجرا ہے۔ میں جب وہاں بیڈ پر لیٹی ہوئی تھی تو اچانک ہی اس کمرے کے باہر سے کوئی گزر کر کمرے کی کھڑکی کے پاس چلا گیا۔ وہاں جا کر کھڑا ہو گیا۔ کھڑکی ایک جھٹکے سے کھل گئی۔ میری نظر ایک دم سے کھڑکی کی جانب اٹھ گئی۔ وہاں ایک نہایت خوفناک شکل کا ایک عجیب سی مخلوق والا انسان نما جن کھڑا تھا، لیکن وہ انسان تو نہیں تھا۔ اس کی نہایت نوکیلی سی بازو تھیں جن پہ بے شمار چھوٹے چھوٹے سے بال تھے۔ ان بالوں میں بہت سارے لوہے کے چھوٹے چھوٹے ٹکڑے پھنسے ہوئے تھے۔ ان لوہے کے ٹکڑوں سے وہ کھڑکی کو کھرچنے میں مصروف تھا۔ اس کے ہونٹ ہی نہیں تھے، لیکن اس کی آنکھوں کی جگہ پہ اس کے ہونٹ بنے ہوئے تھے، جن سے وہ بار بار سرخ رنگ کا کوئی شربت پینے میں مصروف تھا۔ ایک دم سے میری چیخ نکل گئی، لیکن حیرت کی بات تو یہ تھی کہ میری چیخیں کسی نے بھی نہیں سنی تھی۔ میں عمران کو بار بار پکار رہی تھی، میں بار بار ان کی طرف دیکھ رہی تھی، لیکن وہ ڈاکٹر سے میری رپورٹ کے بارے میں بات کر رہے تھے۔ وہ جن ابھی تک اسی کھڑکی کے پاس ہی کھڑا ہوا تھا، میری طرف دیکھ کر مسکرائے جا رہا تھا۔ میں نے اپنی آنکھیں بند کر لیں۔ پھر ڈاکٹر کی پرمیشن سے ہمیں چھٹی مل گئی تھی، کیونکہ رپورٹ کے مطابق میں بالکل ٹھیک تھی۔ پیٹ میں درد نہ جانے کیوں اس قدر شدید ہوا تھا۔ ہم لوگ گھر آ چکے تھے، لیکن جب گھر میں داخل ہوئے تو گھر کا منظر بھی بہت عجیب تھا، کیونکہ پورا گھر ہی بکھرا پڑا تھا۔ باہر لان میں لگے پودے بھی ٹوٹے ہوئے تھے۔ ہمیں یہی لگا کہ شاید گھر میں کوئی چور گھس آئے ہیں، اس لیے بہت تیزی سے اسما فرقان کی طرف دوڑی۔ کمرے میں پہنچے تو وہاں پہ بھی سارا سامان بکھرا ہوا تھا۔ فرقان بڑی خاموشی کے ساتھ جھولے میں پڑا سو رہا تھا، اور اماں جی بھی بیڈ پہ سو رہی تھی۔ عمران نے جا کے اماں جی کو جگایا، وہ ہڑبڑا کر اٹھ بیٹھیں۔ پھر ان کو گھر کی حالت بتائی۔ وہ بھی بڑی حیران ہوئی کہ یہ سب کچھ آخر کیا ہو گیا ہے۔ وہ بڑی پریشان ہو رہی تھی، لیکن منہ سے کچھ بول نہیں رہی تھی۔ لیکن حیرت کی بات تو یہ تھی کہ گھر کا سارا سامان بکھرا پڑا تھا، لیکن کوئی بھی چیز چوری نہیں ہوئی تھی۔ میں بھاگنے لگی، لیکن اماں جی نے بازو پکڑ کر بٹھا لیا کہ پاگل تو نہیں ہو گئی، کیوں بھاگتے ہوئے جا رہی ہو؟ اماں جی، وہ کمرے میں دیکھنے جانا ہے، وہ میرے بچے کی چیزیں، وہ کپڑے میں نہ جانے کیا سے کیا بول رہی تھی، لیکن اماں جی کو سمجھ آ گئی، اس لیے وہ خود میرے ساتھ اس کمرے میں آئیں۔ سارا سامان موجود تھا، کسی بھی چیز کو نہیں چھیڑا ہوا تھا۔ میں نے خدا کا شکر ادا کیا۔ میرا نواں مہینہ شروع ہونے میں صرف چند دن باقی تھے۔ اماں جی نے میرے پاس بیٹھ کے چند ضروری ہدایات دی، پھر وہ مجھے آرام کا بتا کر اپنے کمرے میں چلی گئیں۔ اسما دودھ لے آئی تھی، میں نے کہا کہ سائڈ ٹیبل پہ رکھ دو۔ پھر اس کے جانے کے بعد عمران کمرے میں آئے۔ وہ بڑے پریشان لگ رہے تھے، کیونکہ ہمارے ساتھ کبھی بھی پہلے ایسے نہیں ہوا تھا جیسا کہ آج ہو گیا تھا۔ وہ مجھے ریلیکس کرنے کی ہر ممکن کوشش کر رہے تھے۔ پھر دوائیوں کے زیر اثر ہونے کی وجہ سے میں جلد ہی سو گئی۔ رات کو ایک دم سے جیسے میرا گلا خشک ہو چکا تھا، کانٹے سے چبھ رہے تھے۔
मैं जल्दी से उठी और साइड टेबल पे हाथ मार कर पानी का गिलास उठाने की कोशिश करने लगी, लेकिन मुझे याद आया कि मैं रात को पानी रखना ही भूल गई थी। जब पूरी तरह से आंखें खोल के देखा तो साइड टेबल पे जग और गिलास भी पड़ा हुआ था। मैंने पानी वाला गिलास उठा लिया और गिलास भर कर पानी पीने लगी। पानी इतना मज़े का लग रहा था कि मैंने 2 गिलास पानी पी लिया। पानी पीने के बाद मैं सो गई। सुबह फजर के वक्त आंख खुली। इमरान पहले ही नमाज पढ़ने के लिए जा चुके थे। मैंने उठकर वुज़ू किया, नमाज पढ़ी और फिर सूरह जिन की तिलावत करने के लिए बैठ गई। अम्मा जी मेरे कमरे में आई थी। कहने लगी कि ये दिन तुम्हारे लिए बहुत कीमती हैं, बेहतर है कि तुम आज डॉक्टर की तरफ चली जाओ ताकि पेचीदगियों के बारे में पता चल सके। इमरान ने भी 1 हफ्ता की छुट्टी ले ली थी। मेरे पेट में दर्द हो रहा था, तबीयत खराब हो रही थी, इसलिए अम्मा जी की बात दुरुस्त थी कि हमें डॉक्टर की तरफ जाना चाहिए। मुझे एडमिट कर लिया गया था। अस्मा मेरे पास ही थी, लेकिन अचानक ही उसकी सास की तबीयत बहुत ख़राब हो गई, जिसकी वजह से उसे वापस जाना पड़ गया। मेरे पास अम्मा जी और इमरान थे। डॉक्टर ने रात के वक्त ऑपरेशन का बताया था। सारी तैयारियां मुकम्मल हो चुकी थी। 9 माह तक सूरह जिन की तिलावत करते करते वो मुझे हिफ्ज हो चुकी थी। मेरे होठों पे अभी भी सूरह जिन का विर्द शुरू था। मुझे ऑपरेशन थिएटर में ले जाया गया। इमरान के दिलासे मेरे अंदर एक नई कुव्वत पैदा कर रहे थे। ऑपरेशन होने में अभी कुछ वक्त बाकी था। मैंने खिड़की पे एक साया सा लहराते हुए देखा। न जाने क्यों मुझे वहम हो गया था कि ये वही साया है जिसे मैंने अपने कमरे की खिड़की और फिर अस्पताल के कमरे की खिड़की पे लहराते हुए देखा था। मैंने आंखें बंद कर लीं, लेकिन मुझे ऐसा लगा कि मेरे करीब कोई आ रहा है। मैंने पहले से भी ज्यादा जोर से आंखें बंद कर ली थी। कदमों की चाप मेरे और करीब आ गई थी। मैंने आंखें पहले से भी ज्यादा जोर से बंद कर ली थी। मुझे ऐसे लगा जैसे मेरे बेड के इर्द गिर्द कोई चक्कर लगा रहा है, लेकिन कौन? मेरी तबीयत बहुत ज्यादा खराब हो रही थी। दर्द की शिद्दत मेरे जिस्म के आर पार हो रही थी, लेकिन न जाने ये डॉक्टर क्यों नहीं आ रहे थे। मैंने चीख चीख कर उन्हें बुलाने की कोशिश की, लेकिन कोई भी नहीं आया। शायद कोई भी नहीं आएगा। लेकिन फिर कुछ देर मजीद गुजरी तो डॉक्टर आए। मेरा ऑपरेशन हुआ और अल्लाह ने मुझे बेहद खूबसूरत बेटे से नवाजा। मुझे अपनी आंखों पे यकीन ही नहीं हो रहा था। शायद पूरी दुनिया को ही मेरी इस खुशी में शामिल होने के लिए इमरान ने स्पेशल मिठाई का ऑर्डर दे दिया था। कोई कमी ना रहे, इस तरह की मिठाई बनाओ। मेरे बेटे की पैदाइश हुई है। 3 दिन तक मेहमानों का तांता बंधा रहा। लोग मुबारकबादें देने के लिए आ रहे थे। तीसरे दिन की शाम में हमें छुट्टी हो गई। हम लोग घर वापस जाने के लिए सामान गाड़ी में रख रहे थे। इमरान ने हमारे कमरे को पहले ही अच्छा सजा दिया था। आज ना जाने क्यों मेरा दिल कर रहा था कि घर जाने से पहले अपने बेटे को उसका गांव भी दिखाया जाए। मैं इस हक में नहीं थी, लेकिन मैं ये भी जानती थी कि इमरान की खुशी इसी में है, इसलिए वो अपनी मर्जी ज़रूर करेंगे। मेरा गांव यानी कि इमरान के वालिद का गांव, जहां उनकी कुछ ज़मीनें भी थीं, हम लोग बहुत ही कम वहां जाया करते थे। लेकिन आज इमरान अपनी खुशी का इजहार करने के लिए गांव की तरफ गाड़ी ले जा रहे थे। जब हम लोग गांव के करीब पहुंचे तो रात हो गई थी। मुझे अजीब सा खौफ महसूस हो रहा था, लेकिन मैं जानती थी कि गांव में ऐसे ही सन्नाटा हुआ करता है। अभी हमारा गांव वाला घर कुछ सड़क से दूर था कि अचानक ही हमारी गाड़ी खराब हो गई। कुछ मेरी हालत ऐसी थी, कुछ सर्दी और फिर सबसे ज्यादा खौफो हिरास। गाड़ी मैकेनिक को इमरान कई दफा फोन कर चुके थे, लेकिन वो कॉल ही नहीं सुन रहा था। मजबूरन इमरान मेरे पास गाड़ी में आए और कहने लगे कि तुम गाड़ी को अच्छी तरह से लॉक करके बैठ जाओ। मैं यहाँ से कुछ फासले पे एक मोटर मैकेनिक की दुकान है, मैं उसे खुद जाकर लेकर आता हूँ। बस तुम गाड़ी से बाहर मत निकलना। लेकिन इमरान, मैं कैसे यहाँ अकेली रह सकती हूँ? आपको मैंने कितना मना किया था कि अभी हम लोग सीधा घर ही जाते हैं। मेरी ये बात सुनकर इमरान भी शदीद परेशान हो गए थे। लेकिन वही बात कि अब पछतावे क्या होवत जब चिड़ियां चुग गईं खेत। अब तो इन सारी बातों का कोई फायदा ही नहीं था। अब तो सबका सामना ही करना था। इमरान जा चुके थे और मैं छोटे के साथ गाड़ी में अकेली ही थी। गांव का सन्नाटा, रात का आलम और फिर दूर कहीं गीदड़ों की बोलने की आवाजें मेरे अंदर एक अजीब तरह से खौफ पैदा कर रही थी।
میں نے آیت الکرسی پڑھنا شروع کر دی، لیکن ڈر کے وقت بعض اوقات کچھ پڑھنا یاد بھی نہیں رہتا ہے۔ میں اپنے بیٹے کو اپنے سینے سے چمٹائے بیٹھی ہوئی تھی کہ اچانک ہی دروازے پہ دستک ہوئی۔ میں اس قدر ڈری ہوئی تھی کہ مجھے لگا کہ شاید عمران آ گئے ہیں۔ میں نے بنا سوچے سمجھے دروازہ کھول دیا، پھر وہ واقعی عمران ہی تھے۔ سجل یہاں سے کچھ فاصلے پہ میرے ایک دوست کا گھر ہے، وہ مجھے راستے میں ملا تھا۔ وہ کہنے لگا کہ بھابھی کو یہاں گھر لے آؤ، پھر ہم دونوں مل کر گاڑی کو ورک شاپ میں پہنچا دیں گے۔ میں عمران کے پیچھے پیچھے چلنے لگی، وہ مجھ سے نارملی باتیں کرتے رہے۔ ایک بڑے ہی عالیشان گھر کی طرف ہم دونوں چل رہے تھے۔ گھر کے اندر داخل ہوتے ہی سارے گھر کی بجلی آن ہو گئی، جس سے اس گھر کی خوبصورتی میں مزید اضافہ ہو چکا تھا۔ عمران میرے آگے آگے چل رہے تھے، لیکن جیسے ہی میں ان کے پیچھے پیچھے ایک کمرے میں داخل ہوئی تو پورا کمرہ ہی تاریکی میں بدل گیا۔ بہت سارے چھوٹے موٹے سے کیڑے میرے پیروں کو چپک گئے تھے۔ میں نے چیخیں مارنا شروع کر دیں۔ وہ کیڑے میرے جسم میں دوڑنے لگے۔ جب میں بہت زیادہ اچھل رہی تھی تو اچانک ہی میرا بیٹا میرے ہاتھوں سے پھسل کر گرنے لگا۔ اس سے پہلے کہ وہ نیچے گرتا، اسے کسی نے اچھل کر پکڑ لیا۔ عمران نے بیٹے کو پکڑ لیا تھا۔ میں نے خدا کا شکر ادا کیا۔ ابھی میں ان سے پوچھنے ہی لگی تھی کہ یہاں اس کمرے کی لائٹیں تو جلا دیں، ابھی لفظ میرے منہ میں تھے کہ اچانک ہی عمران کی شکل بدلنے لگی۔ ان کے سارے دانت لمبائی میں بہت زیادہ ہونے لگے تھے اور ان کے پاؤں الٹ گئے تھے۔ ایڑیاں اگلی طرف اور انگلیاں پچھلی طرف چلی گئی تھی۔ آنکھیں غائب ہو گئی تھی، ان کی جگہ پہ گہرے گڑھے پڑ گئے تھے۔ میں نے چیخنا شروع کر دیا، لیکن اصل حالت تو اس وقت خراب ہوئی جب انہوں نے میرے بیٹے کو پنکھے کے ساتھ لٹکا دیا۔ میں نے رو رو کر ان سے معافیاں مانگنی شروع کر دیں۔ خدا کے لیے میرے بچے کو چھوڑ دیں، خدا کے لیے اس میں اس کا کیا قصور؟ اگر کچھ غلط کیا ہوگا تو میں نے کیا ہوگا، میرے بچے نے تو کچھ بھی برا نہیں کیا ہے۔ لیکن کوئی بھی میری بات سننے کو تیار نہیں تھا۔ ایک دم سے کمرے کی چھت اڑ گئی اور اس میں سے ایک اور ہی مخلوق نیچے اتر رہی تھی۔ ان کی بولی میری سمجھ میں نہیں آ رہی تھی۔ وہ میرے بچے کی طرف اشارہ کرتے ہوئے کہہ رہے تھے کہ یہ ہمارا بچہ ہے، یہ میرا بچہ ہے، اسے ہمارے حوالے کر دیں۔ میں نے رو رو کر برا حال کر دیا تھا، لیکن وہ سب کی سب ایک آواز میں ہنس رہی تھی۔ شاید وہ چڑیلے تھی، شاید جنات تھے، میری سمجھ میں کچھ بھی نہیں آ رہا تھا۔ پھر وہاں پہ وہی سایہ سا لہراتا ہوا میرے قریب آ گیا۔ میرے بیٹے کو پنکھے پہ لٹکائے ہوئے پنکھے کو فل سپیڈ میں چلا دیا۔ یہ سب کچھ دیکھ کر میں بے ہوش ہو گئی، لیکن کچھ دیر کے بعد مجھے جب ہوش آیا تو عمران وہاں پہ کھڑے ہوئے تھے۔ وہ مجھے ہوش میں لانے کے لیے میرے منہ پر پانی کے چھینٹے مار رہے تھے۔ عمران، میرا بچہ، میرے بچے کو بچائیں، خدا کے لیے میرے بچے کو۔ میں بیٹے کی طرف اشارہ کر رہی تھی، لیکن وہاں پہ شاہ جنات آ چکا تھا، جس کے مطابق یہ بچہ ان کا ہے، کیونکہ سورہ جن کی تلاوت کرنے کی وجہ سے یہ انسانی بچہ نہیں رہا، بلکہ یہ ہمارا بچہ ہے۔ ہم اسے اپنے ساتھ لے کر جا رہے ہیں۔ نہیں، یہ میرا بچہ ہے، میں اسے نہیں جانے دوں گی۔ عمران کے ساتھ ایک نہایت خوبصورت چہرے والے بزرگ بھی تھے۔ وہ تسبیحات پڑھ رہے تھے، ساتھ میں یہ بھی کہہ رہے تھے کہ جب سجل بیٹی نے سورہ جن کی تلاوت شروع کی تھی تو اس سے پہلے ہی اللہ نے اس پہ اپنا کرم کر دیا تھا۔ یہ انسانی بچہ ہے، کسی بھی جن کا نہیں۔ لیکن یہ اس درخت کے ساتھ جو کپڑا باندھنے گئی تھی، وہ کپڑا دراصل اس بیری کے ساتھ باندھ دیا تھا اور اس بیری پہ ہمارا قبضہ تھا، اس لحاظ سے یہ ہمارا بچہ ہے۔ لیکن وہ کپڑا اسی دن ہی وہاں سے کھل گیا تھا۔ جاؤ جا کے دیکھ لو۔ بزرگ پہلے سے کچھ سختی سے بولے تھے۔ بچہ انہوں نے اپنے قبضے میں لیا، پھر کچھ پڑھتے رہے، جس کی بنا پہ ساری جناتی مخلوق ایک ایک کر کے وہاں سے چلی گئی۔ ہم لوگ گھر واپس آ گئے۔ اماں جی سے اس واقعے کا ذکر نہیں کیا۔ بعد میں عمران نے بتایا کہ جب تم گاڑی سے نکلی تھی، میں اسی وقت ہی تم لوگوں کے پیچھے پیچھے چلتا ہوا یہاں تک پہنچ گیا۔ بس یہ اللہ پاک کے نیک بزرگ میری مدد کرنے کے لیے یہاں تک پہنچ گئے۔ الحمدللہ ہماری مدد ہو گئی۔ آج اس واقعے کو بیتے 10 سال ہو گئے، لیکن میرے بیٹے کی ہر سالگرہ پہ وہ قیمتی تحفے تحائف میرے بیٹے کو دیتے ہیں۔ الحمدللہ۔ دوستو، اگر آپ کو آج کی ہماری یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو اسے لائک کیجئے اور اسے اپنے پیاروں کے ساتھ شیئر ضرور کیجئے گا۔ اور ہاں، اگر آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو ہمارا چینل سبسکرائب کر دیجئے اور بیل آئیکن بھی پریس کر دیجئے
تاکہ ہماری ہر نئی آنے والی ویڈیو آپ کو بر وقت مل سکے۔ اللہ حافظ۔